बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हुकूमत ने महंगाई पर काबू करने के लिए एक बहुत बेहतरीन फ़ैसला किया है कि वो टिकटॉक पर पाबंदी लगा देंगे। जी हाँ दोस्तों, इसी वीलॉग में इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसी वीलॉग में अता तारड़ ने, जो शख्स नमाज पढ़ रहा था कंटेनर के ऊपर और वहाँ से उसको नीचे फेंका था, तो उसके बारे में जो बयान दिया है, मैं शर्म के साथ उसको डूब मरना चाहिए। इस वीलॉग में इसके ऊपर भी बात करेंगे। और तीसरी बात, ख्वाजा आसिफ ने जो एक घटिया बयान दिया है पीटीआई के कारकुनान के बारे में, उसके ऊपर भी बात करेंगे। प्लस इस वीलॉग में मज़ीद आगे कुछ बातें करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला लाहे अमल क्या होने वाला है और मुराद सईद ने किस तरह से एंट्री मारने की कोशिश की है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत खुश आइंद है। दोस्तों, सबसे पहले पाकिस्तान की जाली हुकूमत ने, फॉर्म 47 की हुकूमत ने महंगाई पर काबू पाने के लिए टिकटॉक बंद करने का फ़ैसला कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, इनको शर्म आनी चाहिए कि महंगाई कम करने के लिए इनको और कोई तरीका नहीं मिला तो इन्होंने टिकटॉक बंद करने का फ़ैसला कर लिया। ज़बरदस्त, इनके लिए तालियां होनी चाहिए। दूसरी बात, अता तारड़ ने कहा कि जो शख्स नमाज पढ़ रहा था वो नमाज एक्चुअली नहीं पढ़ रहा था, वो टिकटॉक बना रहा था। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि मोबाइल किधर था अता तारड़ साहब? आपकी जेब में था या आप अपने हाथ में रख के वो टिकटॉक बना रहे थे? कोई बेशरम इंसान है आप, आपको शर्म आनी चाहिए। बहुत ही बेशरम इंसान है आप। शक्ल से तो आप बेशरम लगते ही हैं, लेकिन आपने अपनी बेशर्मी की इंतहाओं को भी पार कर दिया, अपनी तरबियत दिखा दी आपने ये बात करके। उसके अलावा जो इस वक्त ख्वाजा आसिफ साहब का बयान सामने आ रहा है कि पीटीआई वाले दुम दबाकर भागे हैं, तो मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ ख्वाजा आसिफ साहब से कि ख्वाजा आसिफ साहब ये बताइएगा कि 1999 में जेल में मच्छर काटने के बाद कि जी मुझे मच्छर काटते हैं, मुझे जद्दा भेज दो, वो क्या था? फिर इमरान खान के दौरे हकीम हुकूमत में छः छः हार्ट अटैक्स का बहाना करना और प्लेटलेट्स गिरने के बहाने करने के बाद यहाँ से भागना, वो क्या था? पीटीआई के लोगों पे सीधी गोलियां चली हैं ख्वाजा आसिफ साहब। आप लोगों में ना कोई शर्म नहीं है ख्वाजा आसिफ साहब। ख्वाजा आसिफ साहब, मुझे सिर्फ आप ये एक्सप्लेन कर दें कि आपने कहा कि पीटीआई के कारकुनान भाग गए, ऐसा भागे कि दुम दबाकर भागना इसको कहते हैं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि चलें, ये तो सबके सामने है कि पीटीआई के लोगों की शहादतें भी हुई, उन पर सीधी सीधी गोलियां चलाई गईं, लेकिन जब नवाज शरीफ यहाँ से भागता था कि जी मच्छर काटते हैं जद्दा जाने दो, प्लेटलेट्स गिर गए हैं लंदन जाने दो, वो भागने को आप क्या कहेंगे? कोई शर्म नाम की चीज़ नहीं है। वो ख्वाजा साहब आपके बारे में तो बड़ी मशहूर है चीज़ कि वो जो शर्म होती है, वो जो हया होती है, वो आप में नहीं होती, वो बिल्कुल नहीं होती। तो वो तो साबित भी हो गया। अच्छा, अब हम बात करेंगे कि आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाएअमल क्या होने जा रहा है। हामिद रज़ा साहब की तरफ से एक बयान दिया गया है कि सियासत में कोई फाइनल कॉल नहीं होती। तो जी हाँ, ये सियासत पीटीआई को पहले खेल लेनी चाहिए थी, लेकिन चलें, देर आए दुरुस्त आए। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक भरपूर शो करने की तैयारी कर रही है 7 दिसंबर को। वो डेट आगे भी जा सकती है कुछ ज़राए के मुताबिक, क्योंकि अंदर खाना समझ लें कि कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स होने के चांसेस हैं कि शायद शायद कुछ ना कुछ बेहतरी की तरफ गेम चली जाए। अगर ना गई तो ऑब्वियसली ऑप्शन यही है कि दोबारा से इस्लामाबाद का मार्च किया जाएगा, जो कि बहुत ज़रूरी भी है। और उसके अलावा इस वक्त फैसल वाडा का या आसिफा भुट्टो का इमरान खान के हक में खड़ा होने का मतलब, ये मंतक समझ से बाहर नहीं है। ये मंतक समझ से बाहर नहीं है, क्योंकि फैसल वाडा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक दरीना कारकुन रहे हैं, इमरान खान साहब के साथ चलते फिरते थे, तो उनके दिल में उनके लिए नो डाउट एक सॉफ्ट कॉर्नर है, बिल्कुल है। लेकिन हाँ, वो जिसके माउथ पीस हैं वो एक अलग बात है, तो उनका परेशान होना बनता है। लेकिन आसफा भुट्टो का क्या इशू है, मैं आपको बता देता हूँ कि पीपल्स पार्टी नून लीग की तरह डग्गी जमात नहीं है। पीपल्स पार्टी को नज़र आ रहा है कि जो कुछ इमरान खान के साथ किया जा रहा है, कल को उसकी जगह कोई और भी हो सकता है, वो भी हो सकते हैं, पीपल्स पार्टी के लोग भी हो सकते हैं। लेकिन नून लीग का मसला ये है कि नून लीग जब जब सियासत इस तरह की गंदी खेलती रही है, छांगा मांगा की सियासत खेली, उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया, फिर मुशर्रफ वाला वाक़या, फिर उसके बाद इन्होंने और बड़े गंद किए,
تو یہ کبھی یہ نہیں سوچتے کہ یہ سارا کچھ ہمارے اوپر بھی پلٹ کے آ سکتا ہے، کیونکہ یہ بیسیکلی تھوڑے سے بیوقوف اور جاہل قسم کے لوگ ہیں. وہ خان صاحب کہتے ہیں نا کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں، دوسرا یہ کوشش بھی نہیں کرتے. تو یہ ان کا اصل میں مائنڈ سیٹ بھی تھوڑا سا یہ وانڈوں والا ہے. اور جینونلی جس کو لونڈا لپاڑا کہا جاتا ہے وہ ان کے بیسیکلی براٹ اپ اس طرح کے ہوئے ہوئے ہیں نون لیگ والوں کے، کہ یہ لوگ سوچتے نہیں ہیں کہ جو ہم آج پتھر پھینک رہے ہیں وہ پتھر کل کو ہمیں بھی مارا جا سکتا ہے. تو وہ تھوڑے سے ذرا اس کو جہالت سمجھ لیں آپ. تو پیپلز پارٹی میں یہ چیز نہیں ہے، پیپلز پارٹی میں یہ چیز نہیں ہے. پیپلز پارٹی میں یہ چیز اس حد تک ضرور ہے کہ وہ ڈر کے مارے یہ سارا کچھ کر تو جاتے ہیں، لیکن اینڈ پہ ان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ تیار رہو یہ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ جتنا ظلم پیپلز پارٹی نے سہا ہوا ہے، وہ پی ٹی آئی کے بعد اگر کسی جماعت نے سہا ہے اور ایم کیو ایم کے بعد کسی نے سہا ہے تو وہ پیپلز پارٹی نے ہی سہا ہے. ہسٹری یہی ہے. یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ نون لیگ نے ابھی تک ظلم نہیں سہا، اور اس طرح کا ظلم تو بالکل بھی نہیں سہا. تو یہ سب جو ٹوپی ڈرامہ یہ کرتے ہیں کہ ہم نے بڑا ظلم سہا ہے، ہم نے یہ کیا ہے، ہم نے وہ کیا، انہوں نے کچھ بھی ظلم نہیں سہا. یہ تو لندن بھاگ جاتے تھے، یہ تو سعودیہ بھاگ جاتے تھے. پیچھے کارکن مارے کھاتا تھا، کارکن گھر سے باہر نکلتا نہیں تھا. کارکن جو ان کے مین ہوتے تھے، سعد رفیق، جاوید ہاشمی، ان لوگوں نے مارے کھائی. مین کارکن جو پی ٹی آئی کے کارکنان تو شہادتیں دے رہے ہیں، یہ تو گھر سے باہر نہیں نکلتے تھے ان کے کارکن. تو اس لیے یہ باتیں نون لیگ نہیں کر سکتی. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آصفہ بھٹو کو شاید یہ خیال آیا ہے کہ ہاں اگر یہ چیز آج عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہے تو کل کو ہمارے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. تو یہ سمجھ ہے ان کے اندر. پیپلز پارٹی میں یہ ہسٹری ہے پیپلز پارٹی کی کہ اتنی سمجھ بوجھ وہ سیاسی طور پہ رکھتے ہیں. نون لیگ اوبیسلی ڈگی جماعت ہے، ان کو کچھ نہیں پتا. بیسیکلی وہی ان پڑھ جاہل اور وانڈے اور پینڈو قسم کی یہ جماعت ہے. تو ان سے تو ایکسپیکٹیشن اس طرح کی ہے کوئی نہیں کہ یہ سوچتے ہوں کہ کل کو ہمارے اوپر بھی آئے گا. پھر جب آئے گا تو پھر میڈم چیف منسٹر چوکوں پہ کھڑے ہو کے چیختی بھی ہیں، وہ سب نے دیکھا ہے. پھر ان کی چیخیں پورا پاکستان، پوری دنیا سنتی ہے. پھر ان کو سمجھ نہیں آتی کہ میں کس کس کو کس زبان میں لتاڑوں، عورت بن کے دکھاؤں، یہاں پہ مرد بن کے دکھاؤں، کہ میں کیا بن کے دکھاؤں. تو ایک بڑے گندے آپٹکس آتے ہیں ان کے حوالے سے. تو اس پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا میں. ازما بخاری صاحبہ ایک دوسرا ورژن ہے ان کا. تو سیم از دا کیس ود ازما بخاری صاحبہ ایز ویل. تو ان شارٹ اس وی لاگ میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ مہنگائی پہ قابو پانے جا رہی ہے یہ حکومت ٹک ٹاک بند کرنے کے ذریعے. عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے تحریک دوبارہ سے زور پکڑنے لگی ہے. کچھ ڈیولپمنٹس کا ویٹ ہے پی ٹی آئی کو. اگر وہ ہو جاتی ہیں تو ویل اینڈ گڈ، نہیں ہوتی تو آبویسلی دوبارہ سے ایک تحریک چلے گی اور وہ تحریک سب کچھ بہا کے لے جائے گی. میں آپ کو جینونلی یہ خبر دے رہا ہوں کیونکہ پی ٹی آئی اس دفعہ اکیلی نہیں ہوگی. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. جی ہاں دوستو، اس دفعہ اگر پی ٹی آئی میدان میں اتری، اگر پی ٹی آئی میدان میں اس دفعہ دوبارہ سے دسمبر میں جو کہ پلان کیا ہے اتری، تو صرف وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ یہ ڈیولپمنٹس جو وہ چاہ رہے ہیں اگر وہ ہو جاتی ہیں تو ویل اینڈ گڈ. نہیں ہوتی خان کی رہائی کے لیے وہ ڈیولپمنٹس تو یہ نکلیں گے، اور یہ اکیلے نہیں نکلیں گے. یہ میں آپ کو بتانے کے لیے تیار ہوں. اور یہ اکیلے نہیں ہیں. اس دفعہ یہ ملیا میٹ کر دیں گے نظام کو بھی، اور حکومت کا دھڑن تختہ کرنے جا رہے ہیں یہ لوگ. اور یہ جینونلی یو کین ہیو مائی ورڈ آن اٹ، یہ آپ مارک کر لیں. جزاک اللہ. خدا حافظ.